अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल लाला एवरी एक्सप्लोरर। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप और आपके बर्ड खैर वाफियत से होंगे। तो दोस्तों गुजरांवाला में आज एक और नए लव बर्ड के सेटअप पे आए। माशाल्लाह इन भाई ने म्यूटेशन में वर्किंग की है। चंद एक इन्होंने अच्छे पेड़ लगाए हैं। माशाल्लाह इनकी ब्रीड भी आई है। आगे वीडियो में इनसे मालूम भी करते हैं कौन कौन से पेड़ लगाए हैं, साथ तारफ़ भी लेते हैं। हमारे चैनल पे एक नया सेटअप ऐड कर रहे हैं ताकि इन फ्यूचर भी इनकी वीडियो बनाएंगे। आज की जो प्रोग्रेस है आपके साथ शेयर करते हैं। हमारे व्यूवर्स के लिए काफ़ी यानी कि चिक वगैरह निकले हैं जो अवेलेबल है, जो कि आगे हम वीडियो में दिखाएंगे। तो इससे पहले ये कि अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि जब भी कोई वीडियो बने उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं और आज के फैंसियर का इंटरव्यू लेते हैं और क्या क्या उन्होंने शौक में लगाया, कब से लगाया और क्या आगे इन फ्यूचर उनकी प्लानिंग है, तमाम तर मालूमात उनसे मालूम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल चाल है? अल्लाह का करम। अच्छा, हमारे व्यूवर्स को एक तो अपना नाम और लोकेशन वगैरह बता दें और माशाल्लाह आपने सेटअप में क्या क्या म्यूटेशन लगाई है, कौन कौन से बर्ड हैं, यानी कि आपने लव बर्ड और डिफरेंट टाइप के दूसरे बर्ड भी रखे हैं, उनकी थोड़ा सा तारफ़ करवा दें ताकि फिर आगे फर्दर हम विजुअल दिखाते भी हैं इनको। मेरा नाम मोहम्मद बिलाल है और शहीनाबाद में ये मेरा सेटअप है छोटा सा। तो क्रीमनो की वर्किंग है और ओपलाइन की वर्किंग है, स्प्लिट ओपलाइन वगैरह है। तो बाकी लटीनो ओपलाइन की वर्किंग है। बाकी फोस्टर पेयर हैं और कुछ बड़े पैरेट्स में रिंगनेक रखे हुए हैं और एग्जीबिशन फिंच है मेरे पास। तो बिलाल भाई इनका यानी कि ब्रीडिंग प्रोग्रेस आपके पास चिक वगैरह यानी कि आए हैं? जी माशाल्लाह अच्छी ब्रीडिंग प्रोग्रेस आई है मेरे पास। काफ़ी चिक सेल्फ भी हो चुके हैं, विद डीएनए पड़े हुए हैं और काफ़ी जो सेल्फ होने वाले हैं और हैचिंग भी हुई है। ठीक है, और कुछ अंडे बैठी हुई हैं, तो चल रहा है प्रोसेस। चलें व्यूवर्स से दिखाते हैं वन बाय वन कौन कौन से पेयर हैं और क्या उनके नीचे प्रोग्रेस है और जो इन्होंने चिक वगैरह पैदा किए हैं वो भी आपको दिखाते हैं। माशाल्लाह डीएनए रिपोर्टें भी आ गई हैं वो भी। जी बिलाल भाई इस पेयर में ये जी मेरा फोस्टर पेयर है, तो इसके नीचे अंडे हैच करवाए हुए हैं। तो यानी कि इसके नीचे कौन कौन से बर्ड हैं? इसके नीचे 4 बर्ड हैं। एक ब्लू यूविंग ओपलाइन है और बाकी ग्रीन फिशर आए हैं जो स्प्लिट ब्लू होंगे, अगर मेल हुए तो स्प्लिट ओपलाइन होंगे, और एक ग्रीन ओपलाइन है स्प्लिट ब्लू का। ठीक हो गया, यानी कि ये आपका यूविंग के अंदर है। माशाल्लाह साइज वगैरह इसका जी ज़बरदस्त, साइज़ वगैरह का अच्छा है ये माशाल्लाह। अभी 25 दिनों से 30 दिन का है, तो ये इंशाल्लाह ताला और साइज़ करेगा। जी बिलाल भाई इधर ये जी एग्जीबिशन का पेयर है मेरे पास। फीमेल रेड आई है, तो इसने ब्रीड की हुई थी, तो अभी ये इंशाल्लाह ताला जल्दी ब्रीड करेगा। तो ये फॉर सेल है? जी उम्मीद है, क्योंकि लव बर्ड की तरफ आ गया हूँ तो बड़े बर्ड और दूसरे काकटेल एग्जीबिशन और रिंगनेक वो फॉल सेल है। तो क्या डिमांड है इसकी? इसकी जो मार्केट प्राइस चल रहे हैं मुझे इसका एग्जैक्ट अंदाज़ा नहीं है, लेकिन मैंने जब लिया था तो उससे मैं अगर हाफ कीमत पे भी दे दूँ तो ये 5 से 6 हज़ार रुपये का पेयर बन जाएगा। बाकी जो भी भाई आएगा उसके साथ कंसेशन हो जाएगी। ठीक हो गया। जी बिलाल भाई इधर जी ये पेस्टेलिनो का पेयर है। ठीक हो गया। अल्बाइनो रेड आई मेल लगा हुआ है, पेस्टेलिनो की फ़ीमेल लगी हुई है। इसमें से माशाल्लाह क्रीमनो भी आए हैं, पेस्टेलिनो भी आए हैं और अभी दोबारा लेंगे स्टार्ट की हुई है, झोल बनी हुई है, तो एक आधे दिन में ये भी अंडा ले कर देगी। इसमें वगैरह तो नहीं दी है? जी इससे 2 क्लच ऑलरेडी ले चुके हैं, 3rd क्लच के लिए रेडी है। तो इसके यानी कि क्या रेशो रही है क्रीमनो की? इसने माशाल्लाह हर क्लच में एक क्रीमनो दिया है माशाल्लाह। जी बाकी रेड आई भी हैं, पेस्टेलिनो भी आ रहे हैं, एल्बिनो पेस्टल जो है वो भी, स्प्लिट रेड आई वो भी पड़े हुए पीस। जी बिलाल भाई इसमें ये जी ग्रीन ओपलाइन की मेल है जो स्प्लिट इनो है और स्प्लिट ब्लू है, और मेल ग्रीन फिशर स्प्लिट ओपलाइन स्प्लिट इनो स्प्लिट ब्लू है। तो ये माशाल्लाह ओपलाइन बच्चे भी निकालता है, लटीनो ओपलाइन बच्चे भी निकालता है माशाल्लाह इसका तो। और ये रेड आई बच्चा आया हुआ है इसका माशाल्लाह। तो ये क्या होगा आइडिया अभी ये अगर अल्बाइनो भी हुआ तो ये ओपलाइन ही होगा, लेकिन वो किसी काम में नहीं है हमारा। आगे क्रीमनो ओपलाइन की वर्किंग के लिए ये रख लेंगे अपने पास। ठीक हो गया, यानी कि इस पेयर का ये जी माशाल्लाह। इसके बाकी जो सेल्फ बच्चे हैं वो भी आपको दिखाते हैं। जी बिलाल भाई इस खाने में जी ये ग्रीन यूविंग ओपलाइन की हैन है और मेल इसके पास ब्लू फिशरी स्प्लिट ओपलाइन का मेल लगा हुआ है। ये वसीम भाई हमारे बहुत प्यारे भाई हैं, उनके घर के पट्ठे थे ये, तो अभी ये ब्रीडर पेयर बन गया माशाल्लाह। काफ़ी अच्छा इसका रिज़ल्ट रहा है मेरे पास। सियालकोट वाले वसीम भाई हैं, तो उनके घर का जी ये माशाल्लाह 3रा क्लच है इसका, दोबारा लेइंग कर दी है इसने। इसके बच्चे भी आपको चेक करवाते हैं अभी जो सेल्फ हुए हैं। जी ये कुछ फोस्टर पेयर लगे हुए हैं, लेइंग इन्होंने स्टार्ट कर दी है, तो ये बॉक्स में आपको दिखाते हैं अभी। जी
یہ انہوں نے ابھی لینگ اسٹارٹ کی ہے، انشاءاللہ تعالی اس کے نیچے بھی فوسٹر کروائیں گے کسی موٹیشن کے انڈے. جی بلال بھائی. جی یہ کامن لٹینو کے پیئر لگے ہوئے ہیں، یہ بھی فوسٹر پیئر ہیں. تو انہوں نے ایگ لے کیے ہیں. جی ان کے نیچے رکھے ہوئے ہیں، بچے رکھے ہوئے ہیں. یہ گرین اوپلائن ہے اور اس میں سے گرین آئیں گے جو اسپلٹ اوپلائن کے ہوں گے، اسپلٹ بلو ہوں گے. تو یہ اس کے نیچے اس کا اپنا ہے. جی اس کے نیچے اپنا ہے، کیونکہ ایک انڈا اس کا اپنا ہے، باقی 3 بچے جو ہیں وہ موٹیشن کے رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہو گیا. جی جی بلال بھائی. جی یہ بھی لٹینو اوپلائن ہے، کامن لٹینو کا وہ ہے پیئر ہے. یہ بھی فوسٹر پیئر ہے. اس نے ایگ لے کیے ہوئے ہیں. ابھی تک اس کے نیچے کسی دوسرے جوڑے کے ایگ نہیں رکھے، تو یہ اس کے اپنے ہی ہیں ایگ. ٹھیک ہو گیا. جی یہ فشر کا پیئر ہے، اولیو فشر ہے، ساتھ پسناٹا فشر کی فیمیل ہے. تو یہ دونوں اسپلٹ بلو ہیں اور بلو بچے بھی آ رہے ہیں ان میں سے. ماشاءاللہ انہوں نے لینگ کی ہے. جی ماشاءاللہ ان کی بھی لینگ آئی ہوئی ہے. ٹھیک ہو گیا. جی بلال بھائی. جی یہ اسلام آباد سے میں نے اویس بھائی سے پیئر لیا ہے. یہ لٹینو پسناٹا کی ہین ہے، اسپلٹ ریڈ آئی اور البائنو بلیک آئی کا میل ہے. ماشاءاللہ بڑا ہی اچھا اس کا رزلٹ ہے. یہ ایسی فیمیل ہے، اس نے 8 بچے بھی پالے ہوئے ہیں. تو ابھی یہ میں نے فوسٹر کروائے ہوئے ہیں ایگ. اوپ لائن کے ایگ اس کے نیچے فوسٹر ہوئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہو گیا. جی جی بلال بھائی ان کا بتائیے. جی یہ کچھ بچے ہیں جو سیلف ہوئے ہوئے ہیں، جو ابھی تک میرے پاس پڑے ہوئے ہیں. کچھ اس میں سے سیل ہو گئے، کچھ پڑے ہوئے ہیں. تو اس میں سے یہ جو بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ وائلٹ یوونگ اوپلائن ہے. بچہ ابھی تک کور نہیں ہوا صحیح طریقے سے. اس کے بعد آگے فشری. اس کے فشری ہے، یہ میل ہے، اس کا DNA ہوا یہ اسپلٹ اوپلائن فشری ہے، بہت اچھی ماسکنگ میں ہے. ٹھیک ہے. اور نیچے پیسٹل کے پیس ہیں. تو باقی اس میں جو اور باقی 2 ہیں جن پہ پلکنگ ہوئی ہے وہ گرین اوپلائن کے پیس ہیں وداؤٹ DNA اور اسپلٹ پاسبل اسپلٹ انو پاسبل اسپلٹ بلو ہیں. جو گرین اوپلائن کا آپ کو گرین اوپلائن جو آپ کو اوپر نظر آ رہا ہے جو بالکل ٹاپ پہ ہے، یہ میل ہے اسپلٹ بلو کا. ماشاءاللہ بہت اچھی کوالٹی میں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ نیچے کریمنو ہے اور بلو اوپلائن کا پیس ہے. بلو اوپلائن ہے، یہ پلکنگ کر رہے ہیں. ان کے جو فوسٹر فشر کے نیچے رکھوایا تھا انہوں نے پلکنگ کی ہوئی ہے. تو یہ بھی میں نے علیحدہ کی ہے. ماشاءاللہ یہ بھی 40 دنوں کے ہو گئے ہیں. جی یہ گرین یوونگ اوپلائن کی ہین ہے جو اسپلٹ بلو ہے. یہ 2 ہین ہیں، دونوں سبلنگ ہیں. اور ان کے ساتھ موو فشری ہے وداؤٹ DNA. یہ گرین یوونگ اوپلائن کی ہین ہے، ان کے دونوں کے DNA ہوئے ہوئے ہیں. دونوں ہین ہیں جی. میل سمپل گرین اوپلائن ہے جو اسپلٹ بلو ہے اور ہین یہ ہے. جی یہ جاوا لگائے ہوئے ہیں. یہ علی بھائی اور شہری بھائی کے گھر کی بریڈ ہے. یہ فی الحال بریڈ پہ نہیں رکھے ہوئے، پٹھے رکھے ہوئے ہیں، ریڈی ٹو بریڈ ہے. انشاءاللہ انہیں اسی منتھ میں باکس لگا دیں گے. تو اس میں فان بھی ہیں، البائنو ریڈ آئی بھی ہیں. سوری فان نہیں ہے، اوپل ہے اس میں ریڈ آئی کا پیس اور البائنو ریڈ آئی پڑے ہوئے ہیں. جی یہ اولیو رنگ نیک کا پیئر ہے. اس نے ایگ لے کیے ہوئے ہیں. ماشاءاللہ ایک ہی ابھی دیا. جی جی یہ اس کا سیکنڈ کلچ ہے. ایگ لے کیے ہوئے ہیں. اس کے فرسٹ کلچ میں سے کچھ چکس آئے تھے، سیل ہو گئے. ایک پڑا ہوا ہے، وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. جی یہ اولیو رنگ نیک کے پیئر میں سے یہ نکلا. یہ گرے کا پٹھا ہے. تو یہ فار سیل ہے. جی یہ فور سیل ہے. بچے آپ نے جتنے بھی دیکھے ہیں وہ سارے فال سیل ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ جناب والا. جی یہ ایگزیبیشن فنچ ہے. تو ماشاءاللہ بہت اچھے سائز میں ہے. اس نے لے کیا ہوا ہے. باقی اس کے بچے بھی ہیں فور سیل اویلیبل. اس کے یعنی کہ ابھی ایگ وغیرہ آئے ہیں. جی ایگ آئے ہوئے ہیں. بلال بھائی جی یہ جو آپ نے ایگزیبیشن فنچ دیکھی تھی، یہ اس کے بنگلائز کے نیچے اس کے پٹھے پوسٹر کروائے ہوئے ہیں. یہ ایک پیس ہے. اس کے بعد یہ بلیک میں ایک پیس ہے. یہ ماشاءاللہ نیئر ٹو سیلف ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ 10 دن تک سیلف ہو جائیں گے. باقی ایک اور پیئر دوسرا. جی یہ دوسرا پیئر ہے. اس کے نیچے بھی ماشاءاللہ اسی فنچ کے انڈے ہیں اور میرے خیال میں ایک بچہ ہیچ ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. جی بلال بھائی. جی یہ بھی پٹھے ہیں. یہ فور سیل ہیں.
یہ لٹینو ہے جو اسپلٹ بلو ہے اور اس کے ساتھ بلو پرسناٹا لگا ہوا. تو کاکٹیل جی کاکٹیل بھی فور سیل ہے, ریڈ ہے, یہ میل ہے, یہ اڈلٹ ہے. تو جی ویور ماشاءاللہ آپ کو سارا سیٹ اپ ان کا یعنی کہ جو انہوں نے برڈ لگائے تھے آپ کو چیک کروائیں. ماشاءاللہ ان کے پاس جو بریڈ آئی ہے ماشاءاللہ وہ بھی اچھی خاصی یعنی کہ پروگرس چل رہی ہے. اس کے بعد جو سیلف کیے ہوئے انہوں نے چیک سیپریٹ کیے ہیں وہ بھی آپ کو چیک کروائیں, جس میں کہہ لیں کہ اوپلینس کے ہیں, گرین اوپلین, بلو اوپلین, سپلٹ کے پیس ہیں. تو بلال بھائی ایک تو آپ دوبارہ اپنی لوکیشن اور اپنا نمبر بتا دیں, اسکرین پہ بھی نمبر شو ہو رہا ہوگا, اگر کوئی رابطہ کرنا چاہے تو آپ سے رابطہ کر سکے. جی جی ٹی روڈ گلشن اقبال پارک کے پاس میری رہائش ہے شہین آباد میں. تو نمبر میرا ہے 033378612338. ٹھیک تو جو بھائی بھی رابطہ کر لے تو انشاءاللہ تعالیٰ چیز اسے اچھی ملے گی, اور جو کہہ کے بیچیں گے جو اسپلٹ وہی ہوگا, اگر نہیں ہوا تو وہ چیز ہم کسی بھی ٹائم آپ ہمیں واپس دے سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو چلے ویور اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں, انشاءاللہ جلدی ایک نئے سیٹ اپ نئی ویڈیو نئی ٹیم کے ساتھ دوبارہ بھی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.